नायब वजीर आला भट्टी विक्रमार्का ने वनापट्टी जिले में नौ तामीर शुदा पावर सब स्टेशन का इफ्तिताह अंजाम दिया। वनापट्टी जिले के चंबावी मंडल के विल्लाटूर गांव में 33 केवी पावर सब स्टेशन कायम किया गया है। नायब वजीर आला भट्टी विक्रमार्का ने 175 लाख रुपए की लागत से तामीर किए गए पावर सब स्टेशन का इफ्तिताह अंजाम दिया। क़ब्ल उन्होंने सब स्टेशन के अहाते में शजरकारी भी की। वजीर जुपली कृष्णा राव, MP मल्लू रवि, वनापट्टी के MLA मेघारेड्डी के अलावा दीगर कायदीन ने भी इस प्रोग्राम में शिरकत की। डिप्टी चीफ मिनिस्टर का तलबा की जानिब से पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। बच्चों ने फूल निछावर करते हुए डिप्टी चीफ मिनिस्टर व दीगर वज़रा का खैर मक़दम किया। कुल्हीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के कारवान MLA कौसम मोहिउद्दीन के हाथों टोली चौकी में क़ज़ात दफ्तर का इफ्तिताह अमल में आया। निकाह से मुताल्लिक़ मुफ्त रहनुमाई के लिए टोली चौकी इलाके में क़ज़ात दफ्तर कायम किया गया है। कुल्हीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के कारवान MLA कौसम मोहिउद्दीन ने क़ज़ात दफ्तर का इफ्तिताह अंजाम दिया। नायब क़ाज़ी हाफिज़ मोहम्मद खलील अहमद क़ादरी की जानिब से मेहमानान का खैर मक़दम किया गया। नायब क़ज़ात के इस दफ्तर में निकाह से मुताल्लिक़ तमाम उमूर की अंजामदही अमल में लाई जाएगी। सदर क़ाज़ी गोलकुंडा जोन क़ाज़ी सैयद एजाज़ुल्लाह क़ादरी मौलवी फ़ाज़िल जामिया निज़ामिया ने इस इफ्तिताही तक़रीब की सदारत की। इस मौके पर नारायणनगर कॉरपोरेटर मोहम्मद नसीरुद्दीन, गोलकुंडा कॉरपोरेटर अमीर पाशा, नुमाइंदा कॉरपोरेटर टोली चौकी हारून फरहान के अलावा सादुल्ला खान सबील, एडिटर RC उर्दू TV, क़ाज़ी मोहम्मद नोमान, मोतमद भूमि क़ाज़ी एसोसिएशन, क़ाज़ी मोहम्मद सिराजुद्दीन रिजवी, सदर क़ाज़ी सुल्तान बाजार के अलावा उम्मत मुस्लिमा की कसीर तादाद देखी गई। सदर क़ाज़ी गोलकुंडा जोन क़ाज़ी सैयद एजाज़ुल्लाह क़ादरी मौलवी फ़ाज़िल जामिया निज़ामिया ने दफ्तर से मुताल्लिक़ तमाम तर तफसीलात से वाकिफ़ करवाया। व नाज़रीन हज़रात, मैं दिल की गहराइयों से हमारे नायब क़ाज़ी साहब हाफ़िज़ व क़ारी मौलाना खलील अहमद साहब, इमाम व ख़तीब मस्जिद शुजाअत को नायब क़ाज़ी की हैसियत से इस हल्क़े के लिए मुंतख़ब किया गया है और इस हल्क़े में मौलाना खलीलुल्लाह साहब नायब क़ज़ात के जो अंजाम है उसको बखूबी हुस्ने अंजाम देंगे। आप तमाम हज़रात से गुजारिश की जाती है कि मैरिज सर्टिफिकेट हो या निकाह की इत्तला देना है या फिर खुला हो या और कुछ शरई मसाइल हो और आपस में मियाँ बीवी के कुछ तनाज़ात है तो उन तनाज़ात का हल करने के लिए हज़रत मौलाना खलीलुल्लाह साहब से रुजू होएं और उनका ऑफ़िस छोटी जानकी नगर रूबरू मस्जिद सुफ़हा के सामने है और बाज़ाब्ता गवर्नमेंट हुकूमत की जानिब से मेरा तक़र्रुर हुआ है और जियो MS 26 नंबर के तहत मेरा तक़र्रुर हुआ है और मुझे आर्डर है कि अपने नायब क़ाज़ीन को अपॉइंट करें और उस नायब क़ाज़ी में मैं जनाब खलीलुल्लाह साहब को अपॉइंट किया हूँ। आप तमामी हज़रात से गुजारिश की जाती है कि आप तमाम हज़रात आपसे इस्तेफ़ादा करें और मैं जितने मेरे नायबीन हैं, मेरे गोलकुंडा जोन में जो भी नायबीन हैं, लंगर हाउस एरिया में नायबीन हैं, गोलकुंडे में नायबीन हैं और टोली चौकी में नायबीन हैं, जितने भी नायबीन को मैं अपॉइंट किया हूँ वो अल्हम्दुलिल्लाह काबिल तारीफ़ है और अल्हम्दुलिल्लाह ज़ी इल्म वाले हैं और अल्हम्दुलिल्लाह इमाम व ख़तीब भी हैं और अल्हम्दुलिल्लाह तमाम खूबियों के हामिल हैं। फ़िक़ही मसाइल और निकाह के मसाइल जितने भी मियाँ बीवी के उमूर हैं उन मसाइल से वाकिफ़ हैं। उन्हीं हज़रात को नायब क़ाज़ी के तहत मुंतख़ब किया गया है। तो मैं गुजारिश करता हूँ सैफाबाद पुलिस ने नेकलेस रोड पर एक बैनुल मज़ाहिब जोड़े को हरासा करने उनकी वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर अपलोड करने वाले एक शख्स को गिरफ्तार कर लिया है। तफसीलात के मुताबिक NTR मार्ग पर वाक़ डॉक्टर BR अम्बेडकर मुजस्मे के करीब पेश आने वाले एक वाक़े में सैफाबाद पुलिस ने पुराने शहर के इलाके शकरगंज के रहने वाले एक 24 साला रैपिडो ड्राइवर को
2 افراد پر حملہ کرنے اور سوشل میڈیا پر ان کی ویڈیو اپلوڈ کرتے ہوئے وائرل ویڈیو کے ذریعے مذہبی جذبات بھڑکانے کے الزام میں گرفتار کر لیا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ 29 جولائی کو جب IT ملازم سی نیرج اور اس کی خاتون مسلم دوست کو راحل نے گھر جاتے ہوئے روکا تھا، ملزم نے دونوں افراد کو نہ صرف غلط طریقے سے روکا بلکہ ان کے ساتھ بدتمیزی کی، جسمانی تشدد بھی کرنے کی کوشش کی۔ خاتون سے حجاب پہننے کے باوجود دوسرے مذہب کے لڑکی کے ساتھ ہونے پر سوال بھی اٹھایا۔ پولیس نے بتایا کہ راحل نامی اس نوجوان نے ایک ویڈیو بنا کر انسٹاگرام اور ایکس سمیت سوشل میڈیا کے مختلف پلیٹ فارمز پر اس انداز میں شیئر کی کہ فرقہ وارانہ جذبات بھڑکائے جا سکے۔ دیکھتے ہی دیکھتے ویڈیو تیزی سے وائرل ہو گئی، جس کے بعد متاثرین کو انتہا پسند عناصر کی جانب سے دھمکیاں موصول ہوئی۔ پولیس نے سیف آباد پولیس اسٹیشن میں شکایت درج ہونے کے بعد کارروائی کی اور BNS سمیت انفارمیشن ٹیکنالوجی ایکٹ کی متعدد دفعات کے تحت FIR درج کرنے کے بعد CCTV فوٹیج اور تکنیکی شواہد کی مدد سے چار مینار کے قریب سے محمد راحل کو گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس نے بتایا کہ تفتیش کے دوران راحل نے اعتراف جرم کیا ہے، اس کا موبائل فون اور ایک موٹر سائیکل بھی ضبط کر لی گئی ہے۔ پولیس عہدیداروں نے غیر مصدقہ اشتعال انگیز مواد کو آن لائن فروغ دینے کے خطرات سے متنبہ کیا ہے اور اس طرح کے اقدامات کو فروغ دینے والے یا پھر اس طرح کی حرکتیں کرنے والوں کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کرنے کی بات کہی ہے۔ کانگریس رہنما راہل گاندھی نے دعویٰ کیا ہے کہ 2024 کے لوک سبھا انتخابات میں بڑے پیمانے پر دھاندلی ہوئی ہے اور وزیر اعظم کا مینڈیٹ جعلی ہے۔ نئی دہلی میں منعقد کانگریس کے سالانہ لیگل کانکلیو 2025 میں راہل گاندھی نے دعویٰ کیا ہے کہ 2024 کے لوک سبھا انتخابات میں بڑے پیمانے پر دھاندلی ہوئی اور وزیر اعظم کا مینڈیٹ جعلی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس بات کے ٹھوس اور 100% ثبوت موجود ہیں کہ انتخابی عمل کو منظم طریقے سے متاثر کیا گیا۔ الیکشن کمیشن جیسا اہم آئینی ادارہ مکمل طور پر مفلوج ہو چکا ہے۔ راہل نے کہا کہ 2014 سے ہی انہیں ہندوستان کے انتخابی نظام پر شبہ تھا، لیکن بغیر ثبوت وہ اس بارے میں بات نہیں کرنا چاہتے تھے۔ انہوں نے کہا کہ مہاراشٹر میں جو کچھ بھی ہوا اس کے بعد 6 ماہ تک دن رات محنت کر کانگریس نے شواہد اکٹھا کیے اور اب کوئی شبہ نہیں بچا۔ کانگریس کے پاس مکمل دستاویزات ہیں۔ انہوں نے یہ بھی انکشاف کیا کہ ایک لوک سبھا حلقے میں 6 لاکھ ووٹوں میں سے 1 لاکھ سے زائد ووٹ فرضی پائے گئے اور تمام تفصیلات الیکشن کمیشن کے اصل دستاویزات سے حاصل کی گئی۔ راہل نے الزام لگایا کہ الیکشن کمیشن خود ان دستاویزات پر اسکین اور کاپی کی پابندی لگا کر شفافیت سے بچنے کی کوشش کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان کی بہن پرینکا گاندھی نے انہیں متنبہ کیا کہ وہ آگ سے کھیل رہے ہیں، جس پر انہوں نے جواب دیا کہ ہاں، وہ آگ سے کھیل رہے ہیں اور کھیلتے رہیں گے۔ زما اردو فاؤنڈیشن کی جانب سے MP UPS دنتن گوڑا اردو اسکول میں شجرکاری کی گئی۔ کاغذ نگر پاکیزہ نگر کالونی MP UPS دنتن گوڑا اردو اسکول میں زما اردو فاؤنڈیشن کی جانب سے شجرکاری کی گئی۔ اس موقع پر زما اردو فاؤنڈیشن کے صدر انعام الرحمان زما نے شجرکاری کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے سب کو زیادہ سے زیادہ درخت لگانے کا مشورہ دیا تاکہ صاف اور شفاف ہوا میں سانس لی جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ درخت ہواؤں کو صاف کرنے کا کام کرتے ہیں، زمینی کٹاؤ کو بھی روکتے ہیں۔ شجرکاری سے زمین کی زرخیزی میں بھی اضافہ ہوتا ہے اور ماحولیاتی تبدیلیوں کے اثرات کو کم کرنے میں بھی شجر اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اس پروگرام میں زما اردو فاؤنڈیشن کے جنرل سیکرٹری ریاضت علی، اسکول کے صدر مدرس حمایت علی، طلباء و طالبات نے حصہ لیا۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے نئی دہلی کے وگیان بھون میں کانگریس کی جانب سے منعقد کی گئی لیگل کانکلیو میں شرکت کی۔ چیف منسٹر تلنگانہ ریونت ریڈی ہفتے کو نئی دہلی پہنچے، جہاں پر انہوں نے وگیان بھون میں منعقد کانگریس کی لیگل کانکلیو میں شرکت کی۔ اس موقع پر ریونت ریڈی نے کہا کہ راہل گاندھی نریندر مودی کو شکست دے کر آئین کا دفاع کریں گے۔ انہوں نے کانگریس کے تمام کارکنان اور حامیوں سے اپیل کی کہ وہ مودی کو اقتدار سے ہٹانے اور آئین کی حفاظت کی لڑائی میں
शामिल हो जाएं। चीफ मिनिस्टर का कहना था कि कांग्रेस ओबीसी के लिए समाजी इंसाफ दिलाने, 42% तहफ़्फ़ुज़ात की फराहमी को यकीनी बनाने और मुल्क भर में ज़ात पात की मर्दमशुमारी कराने के लिए लड़ रही है। हैदराबाद की आन बान और शान चार मीनार के एतराफ नस्ब 136 साल पुरानी 4 घड़ियां शहरियान हैदराबाद को वक्त के साथ चलने और वक्त की कदर करने का पैगाम दिए जा रही हैं। सुल्तान मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने जब शहर हैदराबाद बसाया तो उसके वस्त में चार मीनार जैसी अजीमुशान फन तामीर की शाहकार इमारत भी तामीर करवाई। चार मीनार की खूबसूरत फन तामीर, अक्ल को हैरान करने वाले नक्शो निगार, बुलंद व बाला मीनार, खूबसूरत सी गुंबदें हैदराबाद की अजमत व शौकत का मुंह बोलता सबूत हैं। और तारीखी चार मीनार के चारों सिमत नस्ब की गई घड़ियां 136 सालों से वक्त की कदर करने और वक्त के साथ चलने का पैगाम देती आ रही हैं। बात की जाए इन 4 घड़ियों की तो इन घड़ियों की उम्र 136 साल है। आसिफ जाही हुक्मरान नवाब मीर महबूब अली खान सिद्दीकी महबूब अली पाशा के दौर में फ्रांसीसी कमांडर ने 4 दिसंबर 1879 को चार मीनार की पहली मंजिल की चारों सिमत में ये घड़ियां लगवाई थी। फ्रांसीसी कमांडर चार मीनार के फन तामीर से बेहद मुतासिर थे और उन्होंने उसे अपने सदर दफ्तर में तब्दील कर दिया था। सुकूत हैदराबाद के बाद मुतासिब जहनों ने उन घड़ियों को भी निशाना बनाया और 14 साल तक घड़ियां बंद पड़ी रही। सन 1962 में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया नींद से जागा और उन घड़ियों की देखभाल के लिए माहिर घड़ी साजों की तलाश शुरू की गई। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने ये काम वाहिद वॉच कंपनी लाड बाजार के मालिक रसूल खान के तफवीज़ किया और उन्होंने न सिर्फ उन घड़ियों की मरम्मत की बल्कि 3 साल की गारंटी भी दी गई। बताया जाता है कि रसूल खान और उनके फर्जंद सिकंदर खान ने इस शर्त पर 100 साल की गारंटी दी कि उन घड़ियों की निगहदाश्त उनके सुपुर्द की जाए और ऐसा ही हुआ और आज भी उन घड़ियों की निगहदाश्त वाहिद वॉच कंपनी ही करती हैं। स्टील और पीतल की आमेज़ से बनी धात से तैयार करदा इस तरह की घड़ी सिर्फ ग्रामर चर्च एबिट्स पर ही नस्ब है। घड़ियां नस्ब कर देना इतना अहम नहीं जितना उसकी देखभाल अहम है। घड़ी को दिन में एक मर्तबा चाबी भरी जाती और 15 दिन में एक मर्तबा घड़ियों में वक्त तरतीब दिया जाता। ये घड़ियां हर 30 मिनट बाद बज उठती और आसपास के पूरे इलाकों में इसकी आवाज़ सुनाई देती। फिलहाल घड़ियां अब भी बरकरार हैं और चल रही हैं। इन घड़ियों के कांटे मुसलसल अपने दौरानिया की तकमील करते हुए अवाम को ये पैगाम दे रहे हैं कि वक्त के साथ चलें, वक्त की कदर करें, वरना वक्त किसी और का हो जाएगा। ये घड़ियां पैगाम दे रही हैं कि कामयाब लोग वही होते हैं जो वक्त के साथ चलते हैं। साबिक वजीर जगदीश रेड्डी ने कलेश्वरम प्रोजेक्ट से मुताल्लिक रिपोर्ट्स को गलत करार दिया है। साबिक वजीर व सूर्यापेट के एमएलए जगदीश रेड्डी ने तेलंगाना भवन में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि पेशरो हुकूमत पर कीचड़ उछालने के लिए मौजूदा हुकूमत अपनी मर्जी से सोशल मीडिया का इस्तेमाल कर रही है। उनका कहना था कि कलेश्वरम प्रोजेक्ट के बारे में तमाम मीडिया रिपोर्ट्स गलत हैं। झूठी खबरें लिखने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। एआईसीसी के सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि पार्लियामेंट में अपोजिशन अराकीन पार्लियामेंट को बोलने नहीं दिया जाता, जबकि अपोजिशन जमातों के अराकीन अवाम के लिए बोलना चाहते हैं। नई दिल्ली में मुनक़िद कांग्रेस की सालाना लीगल कॉन्क्लेव 2025 में पार्टी सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने मोदी हुकूमत को आड़े हाथों लिया। उन्होंने पार्लियामेंट में अपोजिशन लीडरों की मुअत्तली, आवाज़ दबाने और रियासतों को फंड्स न देने पर मोदी हुकूमत पर नुक्ताचीनी करते हुए कहा कि अपोजिशन जमातों के एमपीज़ अवाम के लिए बोलना चाहते हैं लेकिन उन्हें बोलने नहीं दिया जाता। वो रियासतें जहां बीजेपी की हुकूमत नहीं, उनके कायदीन को मुसलसल परेशान भी किया जा रहा है। खड़गे ने इंकशाफ किया कि राज्यसभा के साबिक चेयरमैन ने जब आईनी इख्तियारात इस्तेमाल करना चाहा, कुछ अहम फैसले लिए तो वज़ीर आज़म मोदी ने उनसे इस्तीफ़ा तलब कर लिया। उन्हें इस बात का
اندازہ ہو گیا تھا کہ چیئرمین اب ان کے خوابوں میں نہیں رہیں گے۔ کھڑگے نے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی ایک ڈرپوک وزیر اعظم ہیں اور اگر سب محنت سے ایک ہو جائیں تو وہ بھاگ کھڑے ہوں گے۔ پارلیمنٹ میں ہمارے کم ہونے کا فائدہ اٹھا کر ہی ہمیں ڈرایا جاتا ہے، لیکن ٹرمپ کے سامنے وہ ملک کے وقار پر سمجھوتا کرتے ہیں۔ ریاستی وزیر سیتا اکا نے کوتاگوڑا منڈل میں نو تعمیر شدہ آنگن واڑی عمارت کا افتتاح کیا۔ تلنگانہ کی وزیر برائے پنچایت راج و دیہی ترقی سیتا اکا نے کوتاگوڑا منڈل کے مندرائی گوڑم میں نو تعمیر شدہ آنگن واڑی عمارت کا افتتاح انجام دیا۔ عمارت میں تمام تر سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنایا گیا ہے۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ غربت ختم کرنے کا واحد ہتھیار تعلیم ہے اور اسکول ایک خوبصورت مستقبل کی بنیاد ہے۔ روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے ڈونالڈ ٹرمپ کے بیان پر کہا کہ امن کے قیام کے لیے حقیقی مکالمے کی ضرورت ہوتی ہے، کیمروں کے لیے تماشے کی نہیں۔ امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ نے روس سے آئندہ ہفتے کے اواخر تک جنگ ختم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ کے مطالبے کے بعد روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے اپنا پہلا بیان جاری کیا اور کہا کہ جو لوگ یوکرین میں امن کی جانب فوراً پیش رفت نہ ہونے سے مایوس ہیں، ان کی توقعات بڑھ گئی ہیں۔ ولادیمیر پوتن کا کہنا تھا کہ امن کے قیام کے لیے حقیقی مکالمے کی ضرورت ہوتی ہے، کیمروں کے لیے تماشے کی نہیں۔ کلہین مجلس اتحاد المسلمین کے ملک پیٹ ایم ایل اے احمد بن عبداللہ بلالہ نے محکمہ آبرسانی کے عہدیداروں کے ساتھ ایک جائزہ اجلاس منعقد کیا۔ حلقہ اسمبلی ملک پیٹ میں زیر التوا کاموں کا جائزہ لینے، نئی تجاویزات پر غور و خوض کرنے اور مختلف علاقوں کے آبی مسائل کے حل کے لیے کلہین مجلس اتحاد المسلمین کے ملک پیٹ ایم ایل اے احمد بن عبداللہ بلالہ نے آسمان گڑھ میں محکمہ آبرسانی کے دفتر میں ایک اجلاس منعقد کیا۔ اجلاس میں ملک پیٹ حلقے کے مختلف ڈویژنز کے کارپوریٹرز، محکمہ آبرسانی کے جی ایم، ڈی جی ایمز، مینیجرز کے علاوہ ورک انسپیکٹرز و دیگر نے شرکت کی۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، ایم آر آئی، آپریشن تھیٹر، آئی سی یو، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطاپور۔